अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो यूसी स्टाफ और एरिया इंचार्जेस की रहनुमाई के लिए बनाई जा रही है। पोलियो टीम्स के लिए ट्रेनिंग स्टॉल्स कैसे लगाए जाएं? स्टॉल मेथड एक मौसर और अमली तरबियती तरीका है जिसमें फ्रंटलाइन वर्कर्स को मुख्तलिफ स्टॉल्स पर टीम वाइज जाकर सीखने का मौका दिया जाता है। हर स्टॉल पर मखसूस मौज़ूआत जैसे वैक्सीन, कोल्ड चेन मैनेजमेंट, कतरे पिलाने का दुरुस्त तरीका, कम्युनिटी से राब्ता और मसाइल हल करना, डोर मार्किंग, डाटा रिकॉर्डिंग पर अमली तरबियत दी जाती है। इस तरीके का मकसद है तरबियत को दिलचस्प और इंटरैक्टिव बनाना, अमली सीखने की सहूलत देना, शुरा की तवज्जो बरकरार रखना। इससे FLW सवालात कर सकते हैं, अमली मश्क करते हैं और फील्ड में अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाते हैं। स्टॉल कैसे तैयार किए जाएं? ट्रेनिंग फैसिलिटेटर स्टॉल होल्डर्स की एरिया इंचार्ज और UCMO के साथ मीटिंग करें। हर स्टॉल होल्डर को स्टॉल तजवीज़ करें और तमाम लॉजिस्टिक का इंतज़ाम करने की हिदायत दें। स्टॉल होल्डर्स को तरीक़ेकार ब्रीफ करें और बताएं कि स्टॉल कैसे चलाएंगे। टीम हर स्टॉल का दौरा करे और सरगर्मियां करे। स्टॉल होल्डर्स लेक्चर के बजाय अमली सरगर्मियां करवाएं। मसला या गलती होने पर एरिया इंचार्ज स्टॉल होल्डर्स रहनुमाई करेगा। नए मेंबर्स पहले 3 बार मुशाहिदा करें, चौथी बार खुद सरगर्मी करें। लीड मास्टर ट्रेनर हर स्टॉल का दौरा करेगा और रहनुमाई देगा। FLW के तरबियाती स्टॉल्स। नंबर 1, टीम और कम्युनिटी के साथ राब्ता। नंबर 2, वैक्सीन कैरियर का तरीका और कोल्ड चेन मैनेजमेंट। नंबर 3, वैक्सीन पिलाने का तरीका, उंगली पर निशान लगाने का तरीका। नंबर 4, टैली शीट में डाटा दर्ज करना, AFP केस रिपोर्टिंग और 0 डोज बच्चों का रिकॉर्ड रखना। नंबर 5, MMP रजिस्ट्रेशन। नंबर 6, डोर मार्किंग और DDM स्टॉल। नंबर 7, हाई रिस्क बिल्डिंग मैपिंग सिर्फ कराची और हैदराबाद के लिए। ज़रूरत के मुताबिक इजाफी स्टॉल लगाए जा सकते हैं, मसलन विटामिन A का स्टॉल भी लगा सकते हैं। नंबर 1, IPC स्टॉल, कम्युनिटी से राब्ता। हर टीम मेंबर स्टॉल का दौरा करे और कम्युनिटी से मालूमात ले। ये स्टॉल पोलियो वर्कर की सबसे अहम महारत पैदा करता है जो कम्युनिटीज़ के साथ काम करने के लिए ज़रूरी है, जैसे घर वालों से बात करने का तरीका, एतमाद को कैसे फ़रोग दिया जाए, अच्छे ताल्लुकात की तामीर कैसे की जाए और 5 साल से कम उम्र के हर बच्चे की सही तरीके से शनाख्त कैसे की जाए। स्टॉल कीपर टीम के अरकान को हिदायत करे, हमेशा मुस्कुराहट के साथ गुफ्तगू शुरू करें, गुफ्तगू को शाइस्ता रखें और अपना तारुफ करवाएं और इन्हें आने का मकसद बताएं। शुरू करने से पहले इजाज़त तलब करें, गौर से सुनें और कभी बहस ना करें। आपका रवैया फैसला करता है कि आया कोई ख़ानदान ताउन करता है। तारुफ के बाद ऑपरेशनल सवालात पूछने चाहिए। घर में पैदाइश से लेकर 5 साल की उम्र तक के कितने बच्चे हैं? 40 दिन से कम उम्र के बच्चे कितने हैं? क्या किसी मेहमान या मुलाजिम के 5 साल से कम उम्र बच्चे घर में मौजूद हैं? क्या कोई बच्चा घर से बाहर मसलन स्कूल गया हुआ है? अगर हाँ, तो कब वापस आएगा? घर में 12 माह से कम बच्चे कितने हैं? घर में 12 माह से लेकर 59 माह तक के कितने बच्चे हैं? क्या 5 साल से कम उम्र का कोई बच्चा बीमार या सोया हुआ है? क्या 5 साल तक के बच्चों का हिफाजती टीकों का कोर्स मुकम्मल है? क्या आपके घर में पैदाइश से लेकर 15 साल तक कोई ऐसा बच्चा है जिसे जिस्म के किसी हिस्से में अचानक कोई कमजोरी या माजूरी हुई हो? ये सवालात 5 साल से कम उम्र के तमाम बच्चों की शनाख्त में मदद करता है। हिचकिचाहट का शिकार खानदानों का सामना करते वक्त पुरसुकून और एहतराम से रहें। इनके खदशात को तस्लीम करें। सादा अल्फाज में वजाहत करें कि मालूमात सिर्फ बच्चों की हिफाजत के लिए है। अगर कोई खानदान पोलियो के कतरे पिलाने से इनकार करता है तो बहस ना करें। पहले सुनें, शाइस्तगी से जवाब दें और एरिया इंचार्ज से ताउन तलब करें।
اس اسٹال پر ٹرینرز رول پلے کی مشق کریں گے، ایک کمیونٹی ممبر کے طور پر اور 2 پولیو ٹیم کے ممبر کے طور پر آئی پی سی کو مضبوط بنانے، مشکل حالات سے نمٹنے اور نو آپریشنل سوالات کے درست استعمال کے لیے۔ یاد رکھیں، مضبوط آئی پی سی اور درست آپریشنل سوالات معیاری پولیو مہم کی بنیاد ہے۔ نمبر 2، ویکسین کیریئر اور کولڈ چین بنانے کا طریقہ۔ ویکسین کیریئر، آئس پیک، وی وی ایم وائلز، ڈراپرز اور زپ لاکس دستیاب ہوں۔ ہر ممبر ویکسین کیریئر بنانے کی عملی مشق کرے۔ وی وی ایم چیک کرنا، ویکسین کی میعاد دیکھنا، ویکسین کو کیریئر میں صحیح رکھنا، ضرورت پر ایریا انچارج ٹیم کی رہنمائی کرے گی۔ نمبر 3، ویکسین پلانے اور انگلی پر نشان لگانے کا اسٹال۔ ہر ممبر دوسرے ممبر کو صحیح طریقے سے 2 پولیو کے قطرے یا پانی کے ڈراپ پلا کر عمل کرے۔ اسٹال پر فنگر مارکر دستیاب ہوگا۔ ہر ٹیم ممبر اپنی یا کسی دوسرے ممبر کی بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی پر نشان لگائے۔ ایریا انچارج فنگر مارکر کی واپسی اور ہاؤس ہولڈ میں مارکر ملنے کی صورت میں کارروائی کے بارے میں رہنمائی کرے گا۔ نمبر 4، ٹیلی شیٹ اسٹال۔ اسٹال پر پرنٹ شدہ ٹیلی شیٹ، بورڈ مارکر اور منظر نامے دستیاب ہوں گے۔ ٹیم ممبر ٹیلی شیٹ بھرنے اور رہ جانے والے بچوں کا ریکارڈ، اے ایف پی اور 0 ڈوز ریکارڈ بھی لکھیں گے۔ مکمل کرنے کے بعد ایریا انچارج ٹیلی شیٹ کی وضاحت کریں گے۔ نمبر 5، موبائل اینڈ مائیگرینٹ آبادی کا اسٹال۔ ایم ایم پی کے بارے میں بتائیں، رجسٹریشن فارمیٹ دکھائیں، ٹیلی شیٹ میں ایم ایم پی کا ڈیٹا درج کرنے کی مشق کروائیں۔ نمبر 6، دروازے پر مارکنگ اور ڈی ڈی ایم کا اسٹال۔ اسٹال پر بلیک یا وائٹ بورڈ دستیاب ہوگا۔ ایریا انچارج ہر ممبر کو کم از کم 5 منظر نامے دے گا۔ ٹیم ممبرز ان منظر ناموں کے مطابق دروازے پر مارکنگ کریں گے۔ ضرورت پڑنے پر ایریا انچارج رہنمائی کرے گا۔ ایریا انچارج ادائیگی کے عمل اور ڈی ڈی ایم کارڈ کی وضاحت کرے گا۔ ٹیم ممبرز ڈی ڈی ایم کے ذریعے ادائیگی کا طریقہ جانیں گے۔ آخر میں ہر ممبر سے پوچھا جائے گا کہ مہم کے بعد ادائیگی کیسے وصول کریں گے۔ نمبر 7، ہائی رسک بلڈنگ میپنگ، صرف کراچی اور حیدرآباد ڈسٹرکٹ کے لیے۔ ہائی رسک بلڈنگ کے بارے میں وضاحت کریں۔ نئے تیار شدہ بلڈنگ کی رجسٹریشن کے بارے میں بتائیں۔ ہائی رسک بلڈنگ میں کام کرنے کا طریقہ کار بتائیں۔ نمبر 8، موک ایکسرسائز۔ فرنٹ لائن ورکر ٹریننگ کے اختتام پر موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا جاتا ہے تاکہ ٹیموں کو حقیقی فیلڈ کے حالات سے متعارف کروایا جا سکے، ان کے اندر خود اعتمادی پیدا کریں۔ ٹیمیں رابطے کی مہارت کو بہتر بنانے اور ڈیٹا ریکارڈ کا عملی مظاہرہ کرنے کا موقع فراہم کیا جاتا ہے۔ ایریا انچارج اس فرضی مشق کے لیے 5 سے 7 گھروں سے پیش کی رضامندی حاصل کرے۔ یاد رکھیں، موک ایکسرسائز کے دوران ٹیم نے کسی بھی بچے کو اصل میں پولیو کے قطرے نہیں پلانے، بلکہ یہ ایک تربیتی فرضی مشق ہے۔ نئے ممبر کو ترجیحی بنیاد پر اس عملی مشق کا حصہ بنائیں اور آخر میں تمام والدین کا شکریہ ادا کریں۔